क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। इस बार क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में जानिए। बड़े परेशान हैं। 4 बच्चियों का गायब हो जाना लाहौर पुलिस के लिए बहुत बड़ा चैलेंज था। लाहौर की 4 लड़कियां जब दरिंदा सिफत लोगों के हत्थे चढ़ गईं, आखिरकार कानून के एहलकार किस मोड़ तक जा पहुंचे? सबको हमने लाइन अप किए हैं। सबके किया है। हैरानगी की बात यह है कि जब ये 4 बच्चियां घर से निकल गईं और घर वापस नहीं आई तो उनके घर वालों पे गुजर क्या रहा होगा। ऐसे जरान पेशा अनासिर को जल्द से जल्द ढूंढकर उनको कैफिर किरदार तक पहुंचाना चाहिए। इंशाल्लाह। सर, लाहौर शहर के तमाम एंट्री और एग्जिट पॉइंट्स जो हैं उनको चौकस कर दिया गया है और इंशाल्लाह बहुत जल्द कोई खबर मिलेगी। वेरी गुड, वेरी गुड। और इंशाल्लाह ताला मैं एक बात बता दूं, मुझे ये यकीन है 100%, कुछ भी हो जाए, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, इंशाल्लाह वो कानून के कठेरे में होंगे। जुर्म की तारीख रविश पर दौड़ते हुए मुजरिमों की तलाश में क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। कानून के निगहबानों और जराइम पेशा अफराद की कशमकश के दरमियान रिकॉर्ड किए हुए प्रोग्राम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के हर एपिसोड में हम हमेशा यही तो कहते हैं कि हम इंसाफ और कानून की बालादस्ती चाहते हैं और सरकूबी चाहते हैं उन मुल्क दुश्मन अनासिर की कि कानून जिनके लिए महज एक मजाक बनकर रह गया है। इंसाफ और कानून की यही सरबुलंदी हमारे इस प्रोग्राम का मरकजी ख्याल है कि जिसका नाम है क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। तो आइए, हमेशा ही की तरह सबसे पहले हम आप सबको ले जा रहे हैं अपने क्राइम स्टेटमेंट बोर्ड की जानिब, कि जहां आप देखते हैं कि इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार क्या रहे। सिटीजन पुलिस लजॉन कमेटी यानी CPLC और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार। व्हीकल थेफ्ट के नाते कार मोटरसाइकिल्स के चोरी या छीन लिए जाने के वाकयात इस बार हुए 374। स्ट्रीट क्राइम यानी सरेराह जो लोग अक्सर महरूम हो जाते हैं अपने कैश, ज्वेलरी, लैपटॉप या खास तौर पर अपने सेलुलर फोन से, ये मामलात रहे 518। किडनैपिंग फॉर रैंसम यानी अगवा बराए तावान में इस बार इंतराजात हैं 11। चोरी, डकैती या रॉबरी में लिखे गए जराइम पूरे मुल्क से यकजा किए जाने वाले आदाद और शुमार के नाते ये केसेस हुए 4722। नाजरीन, आपने देखा सिटीजन पुलिस लजॉन कमेटी यानी CPLC और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार क्या रहे। और अब हम आप तमाम दोस्तों को ले जा रहे हैं उस मोड़ की जानिब के जहां हम आपके सामने पेश करते हैं नई केस फाइल। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इस एपिसोड में जो केस फाइल आज हम तक पहुंची है वो है लाहौर से। हम आज के इस एपिसोड में आपको दिखाना चाहते हैं, बताना चाहते हैं, आगाह करना चाहते हैं कि हंजरवाल पुलिस स्टेशन लाहौर के इलाके से 4 लड़कियां, 4 बच्चियां अपने घर से निकलीं और उसके बाद वहशी दरिंदा सिफत लोगों के हत्थे चढ़ गईं। यहां मैं तमाम माँओं, बहनों, बेटियों से एक बात ज़रूर कहना चाहता हूं, याद दिलाना चाहता हूं, बल्कि आगाह करना चाहता हूं कि याद रखिए, अपना घर छोटा हो या बड़ा हो, अपने घर में खाने को हो या ना हो, लेकिन अपने घर में, माँ बाप के घर में इज्जतें हमेशा महफूज रहती हैं। इस बात का बहुत ख्याल रखना चाहिए। जब ये मासूम बेटियां, मासूम बच्चियां अपने घर से जुदा हुईं और उसके बाद इन मासूम बच्चियों पर क्या कुछ बीता, इस माशरे में बसने वाले कुछ वहशी दरिंदा सिफत लोगों ने क्या क्या प्रोग्राम, क्या क्या प्लान बना लिए इन मासूम बच्चियों के लिए, और उसके बाद कानून के एहलकार जुर्म के इस ताक़ुब में किस मोड़ तक जा पहुँचे। आज ये सब कुछ मुकम्मल तौर पर हम इस एपिसोड में आपको दिखाना चाहते हैं कि इस पूरी दास्तान के असल हक़ाइक़ क्या हैं। तो शुरू करते हैं आज के जुर्म की दास्तान। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में आज हम जिस केस फाइल के नाते गुफ्तगू करना चाहते हैं वो है लाहौर।
لاہور جس کی ایک جانب شیخ علی بن عثمان علی حجویری المعروف داتا گنج بخش کا مزار موجود ہے، دوسری جانب میاں میر شاہ جمال شاعر مشرق ڈاکٹر علامہ اقبال، اور ایک جانب بی بی پاک دامنہ کے مزار کے بنا لاہور کا تذکرہ ادھورا رہتا ہے۔ ناظرین، اسی لاہور میں گزشتہ دنوں وقوع پذیر ہونے والا ایک ایسا انہونا واقعہ کہ جس کی بابت مختلف تبصرے، ناقابل یقین گفتگو اور ناقابل فہم معاملات ہونے والے اس کیس کو گڈ مڈ کرتے رہے۔ آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ سرزد ہونے والی اس پوری داستان کے اصل حقائق کیا ہیں۔ 4 بچیوں کا غائب ہو جانا لاہور پولیس کے لیے بہت بڑا چیلنج تھا۔ وہ کون سی وجوہات ہیں کہ جن کی بنیاد پر 4 لڑکیاں اپنے کاروان سے بچھڑ گئیں؟ شروع کرتے ہیں یہ داستان۔ یہ ہے ہنجروال پولیس اسٹیشن، لاہور کی حدود میں موجود محلہ نمبر 12۔ ناظرین، یہی وہ علاقہ ہے، وہی گلی جہاں مختلف گھروں میں رہنے والی 2 بہنیں اپنے اپنے گھروں سے نکلیں، نہیں معلوم کیا سوچ کر، کیا جان کر، کیا دیکھنے کی خاطر، یا کن باتوں کو عملی جامہ پہنانے سمجھ میں نہیں آیا۔ 30 جولائی 2021 رات 8:30۔ یہ 2 بچیاں یعنی 2 سگی بہنیں یوں ہی اپنے گھر سے برآمد ہو کر پڑوس والے گھر کی جانب چل دیں، اور مزید یہاں سے 2 اور بہنیں ان کے ہمراہ شاید اپنی طے شدہ منزلوں کی جانب گامزن ہونے لگیں۔ یہاں کسی بھی اہل خانہ کو کچھ معلوم ہی نہ ہوا۔ ایک گھر کے لوگ سمجھتے رہے کہ پڑوس میں ہوں گی، اور دوسرے گھر والے یہی گمان کرتے رہے ہوں گے یقیناً وہ اپنی سہیلیوں کے گھر ہوں گی۔ وقت گزرتا چلا گیا۔ ہم یہاں دنیا کی تمام بہن بیٹیوں سے یہ ضرور کہنا چاہتے ہیں کہ اپنے ماں باپ کا گھر کیسا بھی ہو، یاد رکھنے کی بات ہے کہ ہمیشہ عزتوں کا محافظ ہوتا ہے، ورنہ اس دنیا میں بسنے والے اکثر لوگوں کو تماشا بنا کر رکھ دیتے ہیں۔ یہ لڑکیاں یہاں سے نکل کر شہر میں چلنے والی ٹرین کی جانب چل دیں۔ لاہور کی اورنج ٹرین کے اس اسٹاپ سے ٹرین میں بیٹھ کر اگلی منزل کی جانب سفر کرنے لگیں، اور اس کے بعد شاید کسی منزل کا تعین ہی نہیں تھا کہ کہاں جائیں یہ۔ رات سیاہ اور گہری ہوتی جا رہی تھی۔ 8، 10، 11 اور 14 سالہ یہ 4 بیٹیاں شاید اب اس تاریک رات کے حوالے تھیں۔ خدا خیر کرے۔ اے پروردگار، دنیا کی تمام بیٹیوں کی حفاظت فرما۔ رات کے سائے طویل ہوتے جا رہے تھے۔ اسی درمیان ایک رکشے والے کو کسی علاقے کا پتہ سمجھاتے ہوئے اس میں بیٹھ گئیں۔ رکشے میں پہلے سے موجود ڈرائیور کا ایک اور ہمراہی یہ بھانپ چکا تھا کہ یہ 4 لڑکیاں اپنے گھر سے بچھڑ چکی ہیں۔ یہ ان لڑکیوں کو کسی منزل پر پہنچانے کے بجائے رکشے میں لے کر لاہور کے مختلف علاقوں میں تقریباً 1 گھنٹے تک ادھر سے ادھر گھومتے رہے، نہیں معلوم کیا سوچ کر، اور پھر اچانک ہی ایک منزل پر رکشہ روک کر کہنے لگے کہ 2 لڑکیاں آگے آ جاؤ، ورنہ تم لوگوں کو اکیلا دیکھ کر پولیس والے کہیں نہ کہیں پوچھ گچھ کے لیے ضرور روک لیں گے۔ اب یہ وہی کرتی چلی گئیں جو کہا جاتا رہا۔ اور اس کے بعد یہ چنچی رکشہ اسی طرح لاہور شہر کے مختلف علاقوں میں گردش کرتا رہا۔
मगर कुछ ही देर में शायद इन लड़कियों को इस बात का अंदाजा हो गया कि मुश्किलात अब इनके दामनगीर हो चुकी हैं। घर लौटकर इसलिए नहीं जाना चाहती थीं कि घर वाले अब इन्हें किसी सूरत मुआफ नहीं करेंगे। आपस में मशवरा करने लगी कि नहीं मालूम इनके साथ अब क्या सलूक हो। नाजरीन, नारवा सलूक तो रक्षे वालों की नीयत से साफ जाहिर हो रहा था। इसके बाद इस रक्षे को रोक लेने की खातिर इन बच्चियों ने चीखो पुकार शुरू कर दी। आखिरकार चिंची रक्षा ड्राइवर ने एक दूसरी मंजिल पर इन्हें उतार दिया। रात गए जब एक घर की बच्चियां वापस न लौटी तो इनके वालिदैन परेशान होकर पड़ोस में मालूमात की खातिर जाने लगे कि इसी दौरान पड़ोसी भी बरामद हुआ ताकि अपनी बेटियों की बाबत मालूम किया जा सके। अगर ये दोनों अहले खाना उस वक्त और ज्यादा हैरान और परेशान हो गए जब इन्हें यह मालूम हुआ कि चारों लड़कियां कई घंटों से गायब हैं। गुमशुदा बच्ची के एक सेल फोन पर मुस्तकिल कॉल की जाती रही, मगर दूसरी जानिब से फोन हर बार काट दिया जाता। ये सूरत हाल इन लोगों के लिए और परेशान कुन हो गई। ये अहले खाना समझ नहीं पा रहे थे कि इस लम्हे इन्हें क्या करना चाहिए। आखिरकार इन्होंने कानून के एहलकारों को पेश आने वाली सूरत हाल से आगाह करना शुरू कर दिया। क्या होगा? लाहौर के इलाके से अचानक ही 4 बच्चियों के मंजर से खो जाने की इत्तला पर कानून के ये एहलकार फौरन ही इसी जानिब आ पहुंचे। आने वाले ये एहलकार फौरी तौर पर यह जानना चाहते थे कि वाकया हुआ क्या है। हासिल होने वाले फोन नंबर पर लड़की को मुसलसल कॉल की जाती रही। हेलो बेटा, मेरी बात सुने। हेलो हेलो। मगर दूसरी जानिब से फोन मुसलसल काट दिया जाता। ये सूरत हाल कानून के एहलकारों के लिए भी बहुत नागुफ्ता थी। इसमें यह है कि अगर आपको किसी किस्म की जो है कोई मशकूक कॉल आती है या आपको बच्चियों की कॉल आती है, कोई बंदा अगर आपसे कोई पैसे डिमांड करते हैं। तमाम तर मालूमात के बाद पुलिस स्टेशन हंजरवाल में 4 लड़कियों के अगवा की रिपोर्ट दर्ज कर दी गई। यानी 30 जुलाई 2021 हंजरवाल पुलिस स्टेशन की हुदूद जिला लाहौर। FIR नंबर 1854/21 ई-टैग 5476 ताजीरात पाकिस्तान बजुर्म जेर दफा 365 के तहत इरफान वल्द इफ्तिखार की फरियाद को कानूनी शक्ल दे दी गई। बढ़ती हुई रात के इस पहर नहीं मालूम कहां किन किन राहों को बूर करते हुए ये लड़कियां फिर नमूदार हुईं। यहां मौजूद इस रक्षे वाले को बताया कि इन्हें जीवन मार्केट जाना है। नाजरीन, रक्षा ड्राइवर गौर से इन सब की जानिब देखते हुए कहने लगा, रात के 1:30 बजे जीवन मार्केट? वो तो बंद होती है। तुम लोगों के साथ कोई बड़ा नहीं है क्या? तुम लोग कहां से आई हो, कहां की रहने वाली हो, घर कहां है? एक लड़की ने जवाब दिया, हमें घर वापस नहीं जाना। सोचों में डूबी हुई ये लड़की एक बार फिर कहने लगी कि हम अब घर नहीं जाना चाहते, घर वाले हमें मार देंगे। इस एक जुमले ने रक्षा ड्राइवर को जैसे पूरी दास्तान समझा कर रख दी। नहीं होना, आपको लेके जाएंगे जिधर भी आपने जाना, आपको घर को छोड़ के जाएंगे। इस ड्राइवर की अय्यारी और चालाकी ने उस पर जैसे पूरा अहवाल खोल दिया हो। बार बार सेलफोन पर आने वाली कॉल को काटता हुआ देखकर इसने एक जानिब रक्षा रोक दिया।
اس نے کہا کہ بار بار اس موبائل فون پر آنے والی کال سے میں تمہیں چھٹکارا دلا دیتا ہوں، اور پھر اس نے رکشا ایک جانب روک کر سیل فون ہاتھ میں لیا اور اس میں سے سم کارڈ نکال کر دانتوں سے دبا دبا کر توڑنے لگا، اور آخر کار اسے باہر کی جانب پھینک دیا۔ اب آپ کو پریشانی کوئی نہیں، آپ کو چھوڑ کے آئیں گے گھر تک۔ ناظرین جانتے ہیں کہ یہ کیا چالاکی تھی؟ یہ اس کی عیاری تھی کہ یہ لڑکیاں کہیں کسی کو فون نہ کر پائیں۔ اور پھر کہنے لگا کہ تم بالکل پریشان نہ ہو، میرے بیوی بچے یہاں قریب ہی رہتے ہیں، میں تمہیں وہاں لے چلتا ہوں تاکہ اب تم لوگ تھکی ہوئی لگ رہی ہو، آرام سے میرے گھر میں رہو، فکر کی کوئی بات نہیں ہے، تم لوگ میرے بچوں سے مل کر بہت خوش ہوگی، اور اب بھول جاؤ اپنے گھر والوں کو جنہوں نے تمہارے ساتھ زیادتی کی ہوگی۔ جبھی تو تم اپنا گھر چھوڑ کر نکلی ہو۔ یہ کہتے ہوئے مختلف راہوں کو عبور کرتا چلا جا رہا تھا یہ رکشا ڈرائیور، اور پھر کسی ایک بستی میں یہ رکشا داخل ہو گیا۔ اس موڑ پر رکشے کو چھوڑتے ہوئے ان چاروں بچیوں کو ہمراہ لے کر باگڑیاں چوک کے علاقے میں موجود اپنے گھر کی جانب چل دیا۔ آپ کو پریشانی کوئی نہیں، آجے۔ ناظرین ان لڑکیوں کو اپنی بیوی بچوں کے پاس چھوڑ کر یہ شخص انتہائی مشکوکانہ انداز میں کسی کو فون کرنے لگا۔ ہیلو، ٹیلی فون پر ہونے والی گفتگو کے دوران کمبخت یہ شخص کسی سے کہہ رہا تھا، 4 بچی ہیں میرے پاس۔ اس بار 14-15 سال والی کے 1 لاکھ بہت کم ہیں۔ کہنے لگا کوئی حق اور انصاف کی بات کرو، خدا غارت کرے ایسے حق اور انصاف مانگنے والوں کو جن کا کاروباری زندگی کسی کی بہن بیٹیوں کو فروخت کرنا ہے۔ 1 لاکھ۔ اور پھر یہ کہنے لگا کہ کل چاروں کو لے کر چوک یتیم خانہ شہزاد کے گھر پہنچا دوں گا، تم بے فکر ہو جاؤ، اب لڑکیاں میرے کنٹرول میں ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اور اب یاد رکھنا اس وقت سے ان لڑکیوں پر جتنا خرچہ ہوگا اب وہ تمہارا ہے۔ ناظرین یہاں آپ کی اطلاع کے لیے ہم یہ تفصیلات ضرور بیان کرنا چاہتے ہیں کہ رکشا ڈرائیور قاسم نے ورغلا کر 4 بچیوں کو اپنے گھر رکھا، اگلی رات یتیم خانہ چوک لاہور پہنچایا، اس سے اگلی رات قاسم اور شہزاد بہلا پھسلا کر ان بچیوں کو ساہیوال کی جانب لے چلے۔ ساہیوال پہنچ کر رکشا ڈرائیور قاسم نے نعیم شہزاد عرف سونو کے حوالے کیا ان 4 لڑکیوں کو، جس نے آگے آصف اور اس کی بیوی کے حوالے کر دیا۔ انہیں کیا قیامت خیز مناظر ہوں گے۔ جبکہ یاد رہے رکشا ڈرائیور قاسم نے 1 لاکھ روپے کے عوض ایک لڑکی کو شہزاد نامی ایک اور ڈرائیور کے سپرد کر دیا۔ دوستو ذرا غور فرمائیں، کوئی کیا اندازہ کر سکتا ہے کہ اتنے ترقی یافتہ ہونے کے باوجود کیسے کیسے ناسور ہمارے اور آپ کے معاشرے میں آج بھی پرورش پا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، عقل سلیم عطا کرے اولاد آدم کو۔ کرمنلز موسٹ وانٹڈ۔ اخبارات، الیکٹرانک میڈیا کی جانب سے شہ سرخیاں اور بریکنگ نیوز مستقل یہ جاری تھیں کہ ابھی تک لاہور کی گمشدہ 4 بچیوں کا کوئی سراغ نہ مل پایا۔ ادھر ڈپٹی انسپیکٹر جنرل آف پولیس انویسٹیگیشنز لاہور اپنے ماتحت عملے سے اسی بات پر گفتگو کر رہے تھے کہ آنے والی تمام تر رپورٹس میں اب تک کوئی سیر حاصل بات موجود نہ تھی، یعنی یہ لڑکیاں کہاں گئیں، آج کس کے پاس ہے، اور ان لڑکیوں کا احوال کیا ہے، کچھ معلوم نہیں تھا۔ آخر یہ سب کیسے ہوگا؟
DIG इन्वेस्टिगेशंस लाहौर की जानिब से किसी भी सूरत में बच्चियों की बरामदगी और उनसे मुताल्लिक तमाम मुल्ज़िमान को जल्द अज जल्द गिरफ्तार करने के अहकामात सादिर कर दिए गए। फौरी तौर के ऊपर इसको रिकवरी की हमारी जो कोशिश है वो शुरू हो जानी चाहिए। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारे लिए इस वक्त ये टॉप प्रायोरिटी केस है। 4 बच्चियों का घर से चले जाना और रात भर वापस ना आना हमारे लिए एक हमारी प्रिवेंटिव एक्शन के ऊपर बहुत बड़ा एक सवालिया निशान है। इस वक्त CM साहब, IG साहब, हमारे CCPO साहब, DIG साहब, तमाम की यही इस वक्त टॉप प्रायोरिटी है कि ये बच्चियां जल्द से जल्द हिफाजत से बाजियाब होनी चाहिए। इन्हीं तमाम मालूमात को यकजा करते हुए SP इन्वेस्टिगेशन सदर डिवीजन लाहौर ने इस केस पर काम करने वाले तमाम इन्वेस्टिगेटर्स को अपने दफ्तर में यकजा किया ताकि किसी मुमकिना नतीजे पर पहुंचा जा सके, क्योंकि कई दिन बीत जाने के बावजूद अभी तक गुमशुदा लड़कियों की बाबत कोई इत्तला मौसूल न हो पाई थी। और इसके अलावा जो बच्चियों का मोबाइल था उसकी CDR हमने मंगवा ली है। इसके अलावा जो भी सस्पेक्ट्स हैं उनकी जो टेक्निकल डाटा है उस पर आपने काम करना है और मुझे बताना है साथ साथ। इस मीटिंग में यही तय किया जा रहा था कि किसी भी सूरत इन लड़कियों को बाजियाब कराना होगा। इधर कानून के एहलकारों ने लाहौर में लगाए गए सेफ सिटी कैमरों और जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से इस मरहले को तो दूर कर लिया कि 30 जुलाई रात 8:30 पर घर से निकलने वाली 4 बच्चियों ने अपने सफर का आगाज कैसे किया। इसी दरमियान कानून के एहलकारों में और तेजी आ गई। कानून के एहलकारों की जानिब से रिक्शा ड्राइवरों पर पड़ने वाले छापों ने इस पूरे नेटवर्क को हिलाकर रख दिया। इन छापों के नाते यह पता चल गया कि एक मुख्तलिफ मकाम पर इस केस से मतलूब कुछ अफराद मौजूद हैं। कानून के एहलकार एक लम्हा जाया किए बगैर उनके ताक़ुब में साहिवाल की जानिब आ पहुंचे। मुसद्दिक़ा इत्तलात के दोष पर ये एहलकार इसी जानिब आते दिखाई दिए। इन खेतों में पहुंचकर एक बार फिर अपने पास मौजूद इत्तलात को मजीद मुस्तनद करते रहे और इसके बाद इस घर के अतराफ फैलना शुरू हो गए कानून के एहलकार। और फिर शुरू हो गई ये कार्रवाई। नाजरीन, यहां से इन अफराद को हिरासत में ले लिया गया। एक के बाद एक होने वाली ऐसी ही कार्रवाइयों ने साहिवाल में मौजूद 4 लड़कियों के मामलात से मुंसलिक अफराद को हैबत और खौफ पे मुब्तला कर दिया। और इसी नाते मुल्जिमान ने यकजा होकर यह तय किया होगा कि जितना जल्द अज जल्द हो सके अपने पास मौजूद इन लड़कियों से जान छुड़ा ली जाए। अब बताओ, चारों इकट्ठी हो गई हैं, ठीक है, अब आपको घर भेज दें, आप राजी हैं? ठीक है, मैं 15 पे कॉल करने लगा हूँ, आपको कोई टेंशन तो नहीं है? हमने कुछ कहा तो नहीं है आपको? और इसी नाते साहिवाल में मौजूद इसी नेटवर्क के एक शख्स ने इन बच्चियों को हमराह लिया और मंजर आम पर आ गया और यहां इन बच्चियों को हमराह लाकर कमाल चालाकी से 15 पर फोन करने लगा कि हमें सड़क से ये 4 बच्चियां मिली हैं, इन्हें आकर ले जाएं। और इसके साथ ही यहां मौजूद इन बच्चियों पर अपनी मासूमियत साबित करने में लग गया। क्या मतलब है? ये बच्चियाँ लाहौर से ही गुम हुई हुई थी। टीवी पे खबर देखी मैंने, ठीक है, बच्चे देखे हैं, ठीक है, तो आपकी मेहरबानी होगी उनको साथ दें।
कुछ ही देर बाद पुलिस मोबाइल के आते हुए इन्हें रोककर पहले से तयशुदा अल्फाज दोहराने लगा कि हमें सड़क पर ये 4 लड़कियां मिली हैं, हमने सोचा इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर इन्हें आपके हवाले कर दिया जाए। इसी दरमियान एक लड़की कहने लगी कि ये झूठ बोल रहे हैं, हम लोगों को 3-3 लाख रुपए में बेच रहे थे ये। और इसके साथ ही कानून का एहलकार जैसे चराग पा हो गया। आने वाले एहलकारों ने इन सबको अपने हमराह लिया और पुलिस स्टेशन की जानिब रवाना होने लगे। नाजरीन, इस वक्त हम उस पुलिस स्टेशन में मौजूद हैं लाहौर के जहां पर इन 4 मिसिंग बच्चियों को बरामद किया गया है। बेटे, क्या नाम है तुम्हारा? आयशा। आयशा जी। आयशा, कितनी उम्र है तुम्हारी? 14 साल। 14 साल। अल्लाह ने तुम्हें बचा लिया? अल्लाह ने मुझे बचा लिया था। तुम्हारा क्या नाम है बेटा? अनम। एज कितनी है तुम्हारी? 12 साल। बेटा, क्यों निकली थी घर से बाहर? ट्रेन की सैल के लिए निकली थी। तुम्हारा क्या नाम है? किंजा। किंजा, कितनी उम्र है बेटा? 14 साल। बेटा, तुम लोग घूमने फिरने निकले थे? हाँ जी। या ये सोच के निकले थे कि अब घर वापस नहीं आना है? सर, जब हमने देखा तो बहुत रात हो गई थी। हमने कहा हम घर जाएंगे, घर वाले हमें मार देंगे। तुम्हारा क्या नाम है? सर, मुझे तो कुछ भी नहीं पता। तुम्हारा नाम क्या है? समरा। हम आपको ये जरूर बताना चाहते हैं कि अनम, किंजा, आयशा और समरीन 4 दिन तक अपने आशियाने से दूर जरूर रहीं, मगर अल्हम्दुलिल्लाह कि परवरदिगार आलम ने इन मासूम बच्चियों की इज्जत, आबरू, नामूस को महफूज रखा। फिर किधर गए थे आप? तो हम मेट्रो ट्रेन पर सैल करने चले गए, फिर हम समनाबाद उतरे हैं। सही है। उधर से वापस मुल्तान चुंगी आए हैं। सही है। रिश्के पर बैठे हैं, वो हमें। कौन सा रिक्शा था? चिंची रिक्शा था। ठीक है, फिर क्या हुआ? फिर हम 100 रोड स्टॉप पर उतर गए। फिर हम कह रहे थे टाइम इतना ज़्यादा हो गया, हम अब घर जाएंगे, हमें मार देंगे। इन लोगों को किधर रखा था उन्होंने? 2 अंकल थे और एक आंटी थी। अच्छा, तो उधर और कौन था? उधर वहाँ पर कोई और औरतें थी, लड़कियाँ थी वहाँ पर? और नहीं, ये कहने नहीं, उधर कोई और था। इन लड़कियों के पास मौजूद तमाम तर मालूमात कानून के एहलकारों ने हासिल कर ली और फिर आने वाले इनके अहल खाना के हवाले कर दिया गया इन सबको। मैं ARY के अली रज़ा साहब को ये कहना चाहता हूँ कि जो माशरे की बेहतरी के लिए इस प्रोग्राम के ज़रिए वो सही व काविश कर रहे हैं, वो यादगार है। और उसमें जो माशरे में हम बेहतरी की समत जा रहे हैं, इसमें बहरहाल उनका बड़ा किरदार है। नाजरीन, अभी जुर्म की ये दास्तान जारी सारी है। हम इस लम्हे एक ब्रेक की जानिब जा रहे हैं। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। इसके बाद साहिवाल ही के इलाके में कानून के एहलकार इसी जानिब आते दिखाई दिए। मिलने वाली इत्तलात के दोष पर इस घर के चारों जानिब कानून के एहलकार फैलना शुरू हो गए। घर में मौजूद अफराद की सुन गुन ली जाती रही और फिर एक शख्स को दरवाजा खोलने का टास्क दे दिया गया। और नाजरीन, इसके बाद कानून के एहलकार इस ड्राइंग रूम की जानिब मुतवज्जो हो गए। और फिर क्या हुआ, हम आपको दिखाते हैं। शर्म नहीं आती आप लोगों को? लोगों की बेटियों की तरह लेके आते हो। नाजरीन, याद रखिए, जराइम पेशा नासिर कितने ही अय्यार, कितने ही चालाक क्यों न हो जाएं, कानून की निगाहों से कभी पोशीदा नहीं रह सकते। और यही अंजाम इन जराइम पेशा नासिर का भी हुआ। बहैसियत DIG इन्वेस्टिगेशंस लाहौर और बहैसियत इस मुल्क के शहरी के, मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि वालिदैन को अपने बच्चों के साथ जो उनका कनेक्शन है, जो कांटेक्ट है, जो राब्ता है, वो इस नौइयत का होना चाहिए कि उसमें तरबियत का जो अंसर है वो बुनियादी रहे। तरबियत हो, कंट्रोल की मैं बात नहीं कर रहा, कंट्रोल को मुनासिब लफ्ज़ नहीं है, लेकिन बहरहाल तरबियत होनी चाहिए। हर घर के अंदर एक हायरार्की होती है, वालिदैन जो हैं
ان کو اپنی ریٹ اسٹیبلش کرنی چاہیے. کیا نام ہے تمہارا؟ محمد قاسم. کتنی عمر ہے تمہاری؟ 28 سال. کہاں کے رہائشی ہو؟ ساہیوال کے. تو ادھر بچیاں کہاں سے لے کے گئے تھے؟ لاہور سے. لاہور سے؟ جی سر. کہاں سے بٹھائی تھی؟ پنڈی اسٹاپ سے. پنڈی اسٹاپ سے؟ جی سر. تو تمہارے گھر ماں بہن نہیں ہے؟ ہے سر. تو بغیرت آدمی لوگوں کی ماں بہنوں کو اٹھاتے ہو، کہاں پہ بیچتے ہو؟ بتاؤ کتنے کی بیچی ہیں لڑکیاں؟ 3 لاکھ کی سر. کہاں پہ بیچی ہیں؟ ساہیوال. کس کو بیچی ہیں؟ شہزاد. بڑے تم کو گندے آدمی ہو. اور کون ہے اس گینگ کے اندر؟ اور کون کون ہے؟ ایک شہزاد، ایک سونو. سونو کدھر ہوتا ہے؟ سونو بھی سر پکڑ لیا گیا. اور کون ہے؟ اور ایک سونو کا دوست ہے. کیا نام ہے اس کا؟ وہ اس کا نام نہیں پتا سر. اور کون ہے اس میں؟ بس سر 4 لوگ ہیں ہم. اور بتاؤ کون ہے؟ سر وہ ایک بیگنا تھا، وہ اسے شہزاد کا. کون بیگنا ہے؟ شہزاد کا ابو تھا، بیگنا پکڑ کے لے ہیں. عورتوں کا کاروبار کرتے ہو، لوگوں کی بیگنا ثابت کرتے ہو. اگر اللہ تعالیٰ نے ان لڑکیوں کی عزت نہ بچائی ہوتی تم نے تو بیچ دیا تھا. تم نے تو اپنی جو ہے کمائی کر لی تھی. نام کیا ہے تمہارا؟ شہزاد علی. یہ لڑکیاں کہاں سے خریدی ہیں؟ کاشف سے سر. کاشف سے خریدی ہیں؟ جی. غیرت آدمی کتنی ڈٹائی سے کہہ رہے ہو کہ تم نے خریدی ہیں. چیز خریدی ہے کہ انسان خریدا ہے؟ غلطی ہوگی سر. غلطی ہوگی ہے. یہ غلطی ہے کسی کی عورت کو بیچنا، کسی کی بیٹی کو بیچنا؟ اس سے پہلے کتنی خریدی ہیں؟ کوئی نہیں سر، یہ پہلی غلطی ہے. میں بتا رہا ہوں، میں پوچھ رہا ہوں کہ کہاں سے کتنی خریدی ہیں لڑکیاں؟ سر یہ پہلی غلطی ہے. کتنے کی لڑکیاں آگے بیچ لی ہیں تم نے؟ پھر کیا کرتے ہو لڑکیوں کا تم؟ سر جی یہ 1 لاکھ میں سودا ہوا تھا. باپ کیا کرتا ہے؟ تمہارا باپ کیا کرتا ہے؟ سر وہ فوت ہو گئے. اچھا ہوا ہے وہ فوت ہو گیا. تمہارا یہ معاملہ سارا دیکھ کے وہ مر جاتا غیرت سے ہی. کیا نام ہے تمہارا؟ نعیم شہزاد. کیا کرتے ہو تم؟ میں ڈانس سکھاتا ہوں. والد کیا کرتا ہے؟ والد فوت ہو گیا ہے. کیا کرتا تھا وہ؟ والد ٹھیکیداری کرتا تھا سڑکوں کی. تو یہ لڑکیوں کو کیا کرنا تھا؟ ان لڑکیوں کا، اس لیے لڑکیوں لے کے گئے تھے؟ ان لڑکیوں کو ڈانس سکھانے کے لیے. ڈانس سکھاتے ہو یا کوئی اور بھی کام کرتے ہو؟ ڈانس سکھاتا ہوں. لڑکیوں نے مجھے ہر چیز بتا دی ہے. کیا کرتے ہو؟ ڈانس. کتنے کی لڑکیاں لی تھی تم نے یہ؟ 3 لاکھ کی. کس لیے؟ کام کروانے کے لیے. کام کروانے کے لیے؟ ڈانس کے لیے. تمہاری بیٹیاں نہیں ہے؟ جی ہے. تو اس سے بھی ڈانس کروانا تھا تم نے. اس سے پہلے کتنے کاروبار کیا تم نے؟ پہلے میں گارمنٹس کا کام کرتا تھا. جو میں پوچھ رہا ہوں لڑکیاں کہاں سے لیتے تھے تم پہلے؟ پہلے لڑکیاں میں لیتا تھا ساہیوال سے. تو یہ کیوں نہیں بولتے تم؟ تو نے جو لڑکیوں کو سڑک پر کھڑا کر کے جو کال کروائی ہے، جو ڈرامہ رچایا تو نے سارا، وہ تو نے کیسے کیا؟ تو کاروبار کرتا ہے لڑکیوں کا. پوری میڈیا پہ آ گئی تھی، اس لیے 15 پہ میں نے کال کی. اس لیے نہیں تو نے کال کی کہ تو رحم کر رہا تھا، تو اپنی جان بچانے کے، تو اپنی جان کے نالے تو یہ پڑ گئے تھے نا، تو اس لیے تم نے کال کروائی ہے لڑکیوں کو باہر کھڑا کروانے کے بعد. کیا نام ہے تمہارا؟ سر محمد آصف. والد کا نام کیا ہے؟ الطاف حسین. کتنی عمر ہے؟ 45 سال. کہاں کے رہنے والے ہو؟ ساہیوال. کاروبار کیا ہے؟ سر ڈرائیور. کس چیز کی ڈرائیوری کرتے ہو؟ سر کار کی. کیا کرتے ہو کار میں تم؟ سر کار چلاتا ہوں. تو کیا کردار تھا ساری سٹوری کے اندر تمہارا؟ سر میرا کردار یہ ہے، وہ 3 لڑکیاں لے کر آیا تھا دوست، اس نے میرے حل چھوڑی ہوئی تھی میری فیملی میں، اور چوتھی لڑکی جب اس نے کہا کہ آ جائے گی اور ہم انہیں واپس کر دیں گے 15 پہ. یہ باتیں مت کرو سر سوری. ان چھوٹی چھوٹی بچیوں نے سب باتیں بتائی ہیں. تمہاری بیوی کیا کرتی ہے؟ سر وہ دبئی جاتے ہیں. کیا کرتی ہے دبئی میں؟ سر وہ ادھر کام کرتی ہے. کون سا کام کرتی ہے وہ؟ غلطی ہو گئی سر. کام بتاؤ کون سی غلطی کر؟ سر وہ دبئی جاتی ہے اور اپنے بچوں کے لیے روزی کمانے کے لیے. بچوں کے لیے روزی کماتی ہے. کیا کرتی ہے وہ لڑکی؟ سر مجھے نہیں پتا، میں کبھی گیا نہیں. روزی سے تو بہتر ہے اس بندے کے بچے جو ہیں وہ بھوکے رہ جائیں. سر سوری، غلطی ہو گئی. غلطی کس چیز کی کہہ رہے ہو بھائی تم؟ بڑے کوئی بغیرت آدمی ہو تم. ہر بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے معاف کر دو. اپنی بغیرتی دیکھیے کیا کیا کہ تم نے. سر غلطی ہو گئی. اب سے کرو یہ کام. 5-6 سال سے. کیا نام ہے تمہارا؟ شوکت علی سر. کیا کرتے ہو؟ ڈرائیوری سر. پہلے آیا تھا وہ بھی ڈرائیور تھا، جو اس سے پہلے آیا تھا وہ بھی ڈرائیور تھا؟ نہیں سر، میں بس چلاتا ہوں. تو کیا کر رہے تھے ان کے گھر کے اندر، شہزاد کے گھر کے؟ جی سر، یہ قصور ہے میرا کہ میں نے اس کی والدہ سے شادی کی تھی. اس گھر پہ تم تھے، وہ کس کا گھر ہے؟ جی سر، وہ وائف ہے جو جس کے ساتھ میں نے شادی کی، اس کا گھر ہے. اس کا بیٹا کون ہے؟ جی شہزاد ہے. پنجاب پولیس کی واقعی بہت ایفرٹس ہیں اس میں. ناظرین، کرمنلز موسٹ وانٹڈ کے اس ایپیسوڈ میں آپ نے دیکھا آج کے جرم کی داستان کا مکمل احوال. ہم نے آپ کو دکھایا کہ 4 بچیاں اپنے گھر سے نکلیں اور اس کے بعد ایسا لگنے لگا کہ جیسے یہ آشیانے سے بچھڑ ہی گئی ہوں. اس کے بعد آپ نے یہ بھی دیکھا کہ وحشی درندہ صفت لوگوں نے کس طرح ان بچیوں کو ایک
घर से दूसरे घर और दूसरे घर से तीसरे घर पहुंचाना शुरू कर दिया। खुदाए बुजुर्ग बरतर का एहसान है कि ये बच्चियां जिस तरह अपने घर से गई थी उसी तरह बाइज्जत कानून के एहलकारों ने, पंजाब पुलिस ने इन्हें इनके घरों तक पहुंचा दिया। नाज़रीन, हम यहाँ एक बात ज़रूर बताना चाहते हैं कि वालिदैन को ये ज़रूर करना चाहिए कि अपनी औलादों से अपना अटैचमेंट बढ़ाएं, अपनी औलादों से ये ज़रूर पूछें कि वो कहाँ घूमने फिरने जाना चाहती हैं, उनका दिल क्या चाहता है। देखिए, जब तक रिश्ते बहुत करीब नहीं होंगे, मोहब्बत परवान कभी नहीं चढ़ेंगी। बहरहाल, आज के इस एपिसोड को इस मोड़ पर इख्तिताम तक पहुंचाते हुए हमेशा ही की तरह आप तमाम दोस्तों से सिर्फ यही तो कहना है कि अगर खुदा न खास्ता ऐसे हालात, ऐसे वाक़यात, ऐसे मामलात मुल्क के किसी भी कोने में रूनुमा हुए हैं या हो रहे हैं तो बराह करम कानून के हाथ मजबूत कीजिए, हमें इत्तला दीजिए और याद रखिए कि इत्तला देने वाले का नाम हमेशा ही सीग़े रास में रखा जाता है। cmw@arYnews.tv या हमसे फेसबुक पर राबिता कायम कीजिए, यानी अली रज़ा cmw@gmail.com। और हाँ, आइंदा एपिसोड तक इंतज़ार कीजिएगा।